असां सफ़र करने पे मकबरा गाजी खान दो तो ये डीजी खान जेर रोड इत्थों कने असां वेंदे पे ते अगो कने इत्थां कने एक स्कूल आंदे सेंटर ऑफ एक्सीलेंस ते हिंदे कने अगो चला वजने ते अगो उसी अपना सिंघम चौक ये हस्पताल दी बैक साइड है ये बागे गुल पार्क है जिंदा इफ्तिताह अजरताज गुल ने कीता ये सिंघम चौक है भाई सिंघम चौक को में आप सीधा लगा वजने गुलाई कमेटी वाली साइड ते ये रोड गुलाई कमेटी साइड तो वेंदा पे ते ये सामने ये साइड ते मोबाइल मार्केट है डीजी खान दी ये पुज गया असां गुलाई कमेटी दो गुलाई कमेटी कने असां सीधा चक्कर गेन के परली साइड तो आके असां ट्रैफिक चौक वाली साइड खेन गिननी है जिथा कने एक घोड़ा खड़े और उनके उत्ते एक बंदा चढ़िया बैठे नुमाया डीजी खान दे विच ट्रैफिक चौक है वो असां सफ़र करने में जल्दी ट्रैफिक चौक डीजी खान ते पुज गए तो कुछ सामने घोड़ा भी नज़र आंदा पिया उसी इतना एक बोर्ड लगा खड़े जितना लोकेशन डायरेक्शन दी खड़ी है गाजी खान मकबरे दी ये सामने कश्मीर पार्क का तो गेट नज़र आंदा पे इन्हें सीधा लगा वने तो अगो एक सामने कंप्रीहेंसिव स्कूल खड़े थे हूँ कने सीधा बिल्कुल लगा वने हूँ रोड के उत्ते सामने एक गली दे विच चला वने और थोड़ा जा अग्गा वन के एक गली आसी जिथा कने मकबरा दा जिक्र लिखा खड़ा हो सी उन गली चला वने ते एंड दे विच मकबरा गाजी खान आवे सी सामने एक दो दरबार नज़र आवे सी दरबार पीर मासूम शादी हिंदे अगू कुछ ही फुट दे उत्ते तो गाजी खान दा मकबरा बिलवे सी जरा तो वीडियो दे विच नज़र आंदा पे ये सामने गाजी खान दा मकबरा है और नाल वाली दरबार जरी है उनके खलीफे दी है ये सामने इंट्री गेट है मकबरा गाजी खान दा इत्थों कने असां वेंदे पे सामने तो एक बोर्ड नज़र आवे सी मकबरा नवाब गाजी खान 16वीं सदी ईस्वी में ये मकबरा बनाया गया था नज़ामत आला आसार कदीमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है जाम मोहम्मद अली मिरानी मोहाना। मैं हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद दे शहर कोट मिठान शरीफ को इतना गाजी दे मकबरे ते गाजी खां मिरानी दे मकबरे ते जरा हाजी खां मिरानी दा पुत्र एक बंदा मिले सी दसी अपना वसेबी है थोंदे रहशी है अदे को मालूमात दा। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम से अदा क्या नाम है तोरा सी? मैं नाम मोहम्मद रमजान मलगानी सिंह। अदा ये हिंदे बारे मालूमात दे हो कोई? जी हां सिंह ए डेरा गाजी खान पहले सी गाजी घाट दे नाल उथई आबाद ही उतो जले दरिया चढ़िया ना सी ए पिजे डेरा उतो पड़ी गई थई शिफ्ट आन त्या चार भिरान सी डेरा गाजी खान डेरा इस्माइल खान दरिया खान तीन एक भेण सी बन्नो ए गाजी खान सी मिरानी फैमिली नाल ताल्लुक रखने सी ए इत्थों दे सारे डीजी खान दे बादशाह मकसद जिन्हें डेरा आन के आबाद कीता ठीक है ए उन्हां दी मज़ार शरीफ सी एक हंदीरा आख्या वेंदे ये सारे इलाके में मशहूर है तुसा लिखा होती अक्सर कैलेंडर वगैरह दे डीजी खान की हिस्ट्री दे ये इन्हीं मशहूरियत मारूफात ही चीज़ कने इसमें गाजी खान इन्हें ना सी मिरानी फैमिली नाल ताल्लुक रखने ने इन्हें बहुत सारा कबीला इतना आबाद है डीजी खान सिटी दे 47 ब्लॉक दे ये सारा जरा कब्रिस्तान ये पूरा ये मुल्क पीर मकलेशा सिंह दी दरबार सी नाल है पीर मकलेशा सिंह ये इन्हें मुरीदन मकसद है कि ये 50 पासों हंदीरा इन्हें दा ते 50 पासों हजरत साहब दी दरबार है बस। अच्छा जैसे कि बंदे वदे ना हिंदे अपन जरे हिंदे गद्दी हिंदे अपना खानदान वदे से जी इतना इन्हें खानदान बहुत सारा बात है ओ वे सरदार नहीं जैसे गरीब सी आम ना वो मकसद है कि चंगी बुद्धियां ने हाई भी नहीं ते लो भी नहीं नॉर्मल है मकसद है मिडिल क्लास दे विच ओ असा गोल में सब लपसन सब जी हां उन ई टाइम से उन्हें इन्हें जरे रिश्तेदार हैं जो 47 ब्लॉक दे विच मिरानी फैमिली है सी उन्हें खास बंदा सी इन्हें कोई शानी खान मिरानी सी एडवोकेट है सी ई टाइम अच्छा जी हां ओ का मकसद है कि डीजी खान दी हिस्ट्री अच्छे अच्छे वकला दे विच उन्हें शुमार कीता मैंने सी 47 ब्लॉक उन्हें दी रिहायशी में
ٹھیک ہے چلو سی اسا وکیل کو بھیا کو لیندے مہربانی شانی خان کا نام ہے احسان شانی حنیف خان مستوئی بلوچ یہاں پر تو رہائشی ہے انہیں کو ریکویسٹ کی دیے تو آؤ سارے نال ویڈیو بنا کے انہیں کو معلومات گندے مزید السلام علیکم سے السلام علیکم میں محمد حنیف جامپور نے بلانگ کرنا تے محمد علی صاحب ہیں کوٹ مٹھن کنے تے انہیں آکے بھئی غازی دے مقبرے تھوڑی جی ڈیٹیل سا کچھ چاہیے ہے تے میں کو کہ بھئی جول کے پوچھ دیں اتھو تے مقامی لوگ ہیں کنے تے تھوڑی بہت جی سا کوئی ڈیٹیل ہے وہ بھی تو کو دسینے پہ اساں 14ویں صدی دے وچ ہن آئی ایک حاجی خان اور ہی جرا ہونی تھیں کنے شہر جرا اتنا مقبرے دے اساں کھڑوں ہی کنے 15 کلومیٹر مشرق سائڈ دے ہوتے ہیں غازی گھاٹ ایک پول ہے اتھیں کنے وہ آیا ہی تے رہائش ان کیتی اسی اپنی فیملی دے نال تے اون دے بعد او بندے میں ودھدے گئے آہستہ آہستہ ڈھیر بندے آندے گئے اتھیں کنے ایک ڈیرا بن گیا ٹھیک ہے نا اتھیں راندے پیان تے ہن دے تقریباً کوئی 16ویں صدی دے وچ حکومت دریا چاہتا سی دریا دے وچ پانی دی مقدار زیادہ تھی اور ڈیرا انہاں دا سارا لڑیا گیا ول اتھوں کنے وہ اپنے مجھاں پاٹ کے 15 کلومیٹر مغرب سائڈ تے آئیں اتھیں کنے آن اپنا ایک ڈیرا بنایا نے اپنی رہائش بنایا نے میرانی فیملی سارے میرانی قوم دے بلوچ تھی نے تے اے ہن پہاڑی سائڈ دے اچھا سی ہوں دے بعض جی میں میر چاکر خان میرانی ہے یونیورسٹی ہے بھئی اتھیں ڈی جی خان دے وچ وہ بھی انہاں دی فیملی نال بلانگ کریں دے اتھیں کنے ڈیرا بنایا نے تے حاجی خان دا جڑے پوترن وہ 4 تو اون دے وچ ایک کئی غازی خان تے ہوں دے ناں دے اوتے والا شہر وددا گیا آہستہ آہستہ بندے اتھیں آندے گئے ہوں دے بعض ہوں غازی خان دے ناں دے اوتے ہی شہر کو منسوب کیتے سی ہوں دے ناں دے اوتے ڈیرے دا نام پی گیا تے بعد بن گیا ڈیرا غازی خان تو ہی ٹائم اساں جہڑے ویلے انہاں دی ڈیتھ تھی غازی خان دی تو انہاں دا اتھیں مقبرہ بنایا گیا انہاں دی پہلی اتھیں قبر رہی ہوں دے بعد جڑے میرانی فیملی دے کچھ بیاں بھی ڈیتھ تھی نہ رہ گئے وہ اتھیں غازی خان دے نال انہاں کو دفن کرنے رہ گئے جیری وجہ نے اتھاں نے سارا ہن قبرستان بن گئے این قبرستان دے وچ ڈی جی خان دے بے لوگ بھی دفن ہیں لیکن زیادہ جڑے قبرن وہ میرانی فیملی دے نہیں ٹائم اتھیں نے جڑے دفن ہیں ٹھیک ہے نا تے این وجہ تو انہاں نام ڈیرا غازی خان پی گیا اور اے جڑا پچھو مقبرہ ہے اے غازی خان دا مقبرہ ہے جڑا ہن دا حاجی خان دا پیارا پوتر ہی تے ہوں دے نام دے اوتے والا اے رکھیا گیا اون دے 3 بھرا بے بھی ہیں دریا خان آ ڈیرا اسماعیل خان اسماعیل اون دے بھائی دا نام ہاتھ اون دے ڈیرا اسماعیل خان پی گئے دریا خان ہی ٹائم بھی تحصیل ہے بکھر دی تے او اتھیں کنے ون تے مقیم تھایاں تے جہن دی وجہ کنے او دریا خان اون دا نام پی گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرا نام ہے محمد علی تے ہین ٹائم دے یوٹیوب چینل محمد علی ولاگ اج آپاں کھڑے ہاں غازی خان دے مقبرے تے اندا نام ہے نواب ڈیرا غازی خان دے نواب غازی خان میرانی بلوچ قبیلے دے حاجی خان دے پوتر ہن ڈیرے غازی خان 16ویں صدی ڈیرے غازی خان 16ویں صدی جن کو حکمرانی ہے بلوچ قبیلے نال تعلق ہے اے مقبرے دا بیرونی منظر ہے جہدے اوتے پرانے زمانے دی ماربل اور پرانے زمانے دا کوئی ڈیزائن ہے جڑا او بھی لایا گیا تو نظر آندا پیا ہو سی لیکن اے بہوں پرانے دور دا کوئی ڈیزائن اندے اوتے کش کیتا گیا اسیں ہن غازی خان دے مقبر دے اندر پاندے پیاں بانی ڈیرا غازی خان جہاں دے نام تو اشار منسلک ہے مقبرہ خان نواب غازی خان ہاں سے ہسٹری دسا محمد علی اے ہے غازی خان دا مقبرہ غازی خان ڈی جی خان دے وچ جہاں دے نام کنے اج کل اے شہر ڈی جی خان آباد ہے محمد علی صاحب ہی ٹائم غازی خان دے مقبرے دے وچ کھڑن پے اور تو کوئی ہسٹری دسے سن کہ غازی خان کون آ کیونکہ کچھ بندے آدن غازی خان پٹھان آ تے کچھ بندے آدن غازی خان سرائکی آ لیکن غازی خان سرائکی آ بلوچ آ میرانی فیملی نال غازی خان دا تعلق آ